बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रात के बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है कि लेबनान की फौज ने शाम में तहरीर उल शाम की दहशतगर्द बागी फौज के ऊपर हमला कर दिया है। या नाज़रीन, दोनों तरफ शदीद झड़पें हुई हैं। आखिर क्या वजूहात बनी हैं जिस बिना पर ये जंग शुरू हुई है, इसकी तमाम तर तफसीलात और होने वाला नुकसान जो है उसकी भी तफसीलात आपके साथ हम आज के इस व्लॉग में शेयर करेंगे। ये अचानक जो लेबनान है उसकी जानिब से शाम के दहशतगर्दों पर हमले के पीछे जो असल कहानी है वो क्या है। और नाज़रीन, इसके साथ ही एक और बड़ी खबर है कि भारत की फौज के कैंप के ऊपर कुकी कबाइल ने हमला कर दिया है। नाज़रीन, कुकी जंगजुओं ने भारतीय फौज को ऐसा करारा जवाब दिया है जो कल उनकी खवातीन को नंगा करके घुमाया गया था भारतीय फौज की जानिब से। नाज़रीन, आज भारतीय फौज को गिरफ्तार करके नंगा कर दिया गया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आप जानते हैं कि जो शाम के अंदर मौजूदा जुलानी की हुकूमत है उसकी जानिब से इसराइल नवाजी की इंतहा की जा रही है। इस कदर इंतहा की जा रही है कि इसराइल की जानिब से दमिश्क के ऊपर हमले किए जा रहे हैं, लेकिन उनकी जानिब से उफ तक नहीं की जा रही, बल्कि कोई मुजम्मती बयान तक नहीं दिया जा रहा। बल्कि अब नाज़रीन, उनके जो वजीर खारजा हैं उसने बड़ा बयान दिया। पहले जुलानी ने कहा और अब उनके वजीर खारजा ने कहा कि हमने इसराइल पर हमले के खतरात को खत्म कर दिया है क्योंकि ईरान को हमने यहां से निकाल दिया है। तो अब जो है वो इसराइल रिलैक्स होकर गजा के मुसलमानों के ऊपर जितना जुल्म करे हम तो उनके साथ खड़े हैं। तो नाज़रीन, इस बयान के बाद और उसके बाद जो अभी ताज़ा तरीन कार्रवाइयां इन्होंने लिबनान और शाम के बॉर्डर के ऊपर की हैं। याद रखिएगा नाज़रीन के खित्ते के अंदर जो भी काम तहरीर उल शाम के ये दहशतगर्द फौजी करेंगे उनका मकसद सिर्फ और सिर्फ इसराइल की जीजोरी होगा, इसराइल को मजबूत करना होगा और ना कि शाम को। अब जो सूरत हाल है वो आपको पता है कि इन्होंने इराक के अंदर हमला करने की कोशिश की तो वहां पे हशद शाबी ने इनको ऐसा करारा जवाब दिया है कि ये याद रखेंगे। वहां पे बड़ी तादाद में इनके अहम तरीन कमांडरों को उड़ा दिया गया। और अब नाज़रीन जो खबर आई है वो ये है कि एक इलाका है नाज़रीन शाम और लिबनान का बॉर्डर, वहां पर इन्होंने हमला किया है। जो तहरीर शाम है उन्होंने वहां पे दाखिल होने की कोशिश की जिस पर लिबनानी फौज ने उनको दिया है करारा जवाब। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि लिबनान का ये जो इलाका है यहाँ पर चूंकि ये काफी ज्यादा आमदोरफ्त भी होती रही है और अब जो सूरत हाल है वो ये है कि इसराइल चाहता है कि वो लिबनान और शाम के बॉर्डर के ऊपर तकरीबन 12 चौकियां कायम करे और उसके लिए वो जो खिदमात ले रहा है वो ले रहा है तहरीर शाम के दहशत गर्दों की। और उन्हें कह रहे हैं कि हमने तुम्हारे साथ ना तो जंग लड़ी है ना कुछ किया है, हमने तुम्हें नवाजा है, तुम्हें यहाँ पे हुकूमत दी है, तो अब तुम अपना जो है वो तमाशा हमें दिखाना शुरू कर दो। तो नाज़रीन, जैसे ही इन्होंने तमाशा करने की वहां पे कोशिश की है तो लिबनान की जानिब से इनके ऊपर हमला किया गया। बताया जा रहा है कि अभी तक जो लिबनान के 4 फौजी वो जख्मी हुए हैं और उसके बाद नाज़रीन जो दूसरी जानिब तहरीर शाम के बड़ी तादाद में लोग जख्मी भी हुए हैं और कुछ हलाकतें भी हुई हैं। तो नाज़रीन, ये इस वक्त ताज़ा तरीन मामला चल रहे हैं। लिबनान से हिजबुल्ला ने वाज़ेह तौर पे कहा है कि अगर इसराइल मुकम्मल तौर पे यहाँ से ना निकला, अगर मुकम्मल तौर पे इसने वहां से कूच ना किया लिबनानी इलाकों से, तो याद रखें कि हम दोबारा से इसराइली इलाकों के ऊपर हमले शुरू कर देंगे। लिहाजा हमसे किसी किस्म की कोई तवक्को ना रखी जाए। नाज़रीन, ये जो अभी हमला इन दोनों ममालिक के दरमियान शुरू हुआ है तो वहां पे बताया जा रहा है कि जो हिजबुल्ला है उनकी जानिब से अभी हमला नहीं किया गया, ना ही वो वहां पे आए हैं क्योंकि उन्होंने एक कॉन्ट्रैक्ट कर रखे कि उसमें वो पीछे रहेंगे। फिलहाल अभी वो तैयारियां ये कर रहे हैं कि वो इसराइल के ऊपर अटैक करें और जो नॉर्थ के इलाके हैं उनको कब्जे में लिया जाए। और इसके लिए नाज़रीन कुछ जंगी एक्सरसाइज की तस्वीर और वीडियोस भी सामने आई थी जो रिजवान एलीट फोर्स ने ताज़ा तरीन जारी की हैं। तो ये नाज़रीन इस वक्त ताज़ा तरीन मामला जो है वो चल रहे हैं। दूसरी जानिब आपको ये बताते चले नाज़रीन की एक और बड़ी और अहम खबर आ रही है और वो खबर है नाज़रीन भारत के हवाले से। नाज़रीन, भारत आपको पता है कि अपनी अकलियतों के साथ जिस तरह से सलूक कर रहा है, मोदी सरकार में जो कुछ उनके साथ हो रहा है, ये इसके लिए एक बहुत बड़ी चार्जशीट बनती जा रही है। लोगों में नफरत बढ़ती जा रही है इनके खिलाफ और ये इल्जाम लगाते हैं पाकिस्तान के ऊपर। हालांकि पाकिस्तान को तो इसके लिए मेहनत ही नहीं करना पड़ रही, ये सारा कुछ खुद ही किए जा रहे हैं और जब ये खुद ही करेंगे तो डेफिनेटली जो रिएक्शन है वो तो आएगा। अब हुआ ये है नाज़रीन के जो भारत है
اس نے بھارتی فوج نے 2 دن پہلے انہوں نے ایک تو کوکی قبائل کے جو مخالف قبائل ہیں جو گروپس ہیں ان کو اسلحہ اور گولہ بارود دیا ہے، اور منی پور کے علاقے میں ناظرین جو بھارتی ریاست منی پور ہے وہاں پہ انہوں نے الزام لگایا کہ جو کوکی قبائل ہے ان کو امریکہ اسلحہ دے رہا ہے، امریکن مشنریز جو ہے وہ ان کو ہتھیار دے رہی ہیں۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب ان کے پاس امریکن ہتھیار ہے تو بھارتی فوج کو ان سے پنگا لینے کی ضرورت کیا ہے؟ اب ناظرین انہوں نے کل جو کوکی قبائل کی ایک کوکی قبیلے کی ایک خاتون تھی اس کو پکڑا اور اس کو برہنہ کر کے تو مارچ کروایا، اسے چلایا پھرایا۔ اب آج کیا ہوا ناظرین کے جو کوکی ہیں وہ اکٹھے ہوئے اور جنگجوؤں نے حملہ کر دیا بھارتی فوج کے کیمپ کے اوپر۔ پہلے بھی حملے ہوتے رہے اور آج ناظرین انہوں نے بھارتی فوج کا وہ کیمپ نہ صرف جلایا بلکہ بھارتی فوجیوں کو زخمی بھی کیا، کچھ ہلاکتیں بھی ہوئی اور کچھ کو گرفتار کر کے ننگا کر دیا، یعنی اپنا بدلہ انہوں نے اس طرح سے لیا ہے کہ ان کو ننگا کر کے ان کو بھی انہوں نے چلایا اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ ہمارا بدلہ ہے، اگر تم کرو گے تو ہم تمہارا جواب دیں گے۔ اور اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ کوکی قبائل کی جانب سے اس وقت بھارت سے علیحدگی کے حوالے سے تحریک کو چلایا جا رہا ہے۔ ویسے 2 گروپوں کے اندر اس وقت یہ تصادم ہے، ایک کو بھارتی فوج سپورٹ کرتی ہے اور ایک طرف بتایا جا رہا ہے کہ یہ امریکہ سپورٹ کرتا ہے۔ لیکن ناظرین منی پور کے اندر حالات کافی زیادہ کشیدہ ہیں اور انہوں نے بھارتی فوج کو جو انہوں نے وہاں پہ بنکرز اور دیگر چیزیں تعمیر کی ہیں ان کو فوری طور پہ ہٹانے کا مطالبہ کیا اور ساتھ ہی انہوں نے ان کے اوپر مزید اٹیک کرنے کا اعلان کیا۔ ناظرین یہ تو صرف ایک ریاست کی بات ہے، اگر آپ دیگر ریاستوں جیسے میگھالیہ ہے یا ان کا جو منی پور ہے، اس کے بعد ناگالینڈ ہے، آسام ہے، ان علاقوں کے اندر آپ دیکھیں گے تری پورہ کے علاقے ہیں، وہاں پہ آپ دیکھیں گے تو وہاں پہ جو ریزسٹنس فورسز ہیں ان کو آئے روز بھارتی فوج کو گرفتار کرتی ہے، ان کا اسلحہ اور گولہ بارود، یہاں تک کہ ان کے راکٹ لانچرز، ان کے گن شپ، وہ جو اینٹی ایئر کرافٹ گنز ہیں، وہ مطلب ہیوی قسم کے جو ہتھیار ہیں ان کے قبضے میں جو بھارتی فوج کے وہ خلاف استعمال کر رہے ہیں۔ تو آنے والے دنوں کے اندر وہ بھارت کے اندر مزید تباہ کن حملے شروع ہو سکتے ہیں ناظرین، لیکن بھارت کو ابھی بھی ہوش نہیں آ رہی، مودی کی جانب سے ابھی بھی ظالمانہ پالیسیاں جو ہے ان کو اپنایا جا رہا ہے۔ اب ناظرین مغرب کے اندر بھی ان کے خلاف بڑا ماحول گرم ہو چکا ہے۔ پہلے ناظرین ہم یہ سنا کرتے تھے کہ اور جو واقفان حال ہیں باہر کے ممالک میں وہ بتاتے ہیں کہ جو بھارت ہے وہ کافی زیادہ وہاں پہ اسٹرانگ ہے، ان کی لابی اسٹرانگ ہے اور وہاں پہ ان لوگوں کو جابز بڑی اچھی ملتی ہے۔ اب ناظرین ہو کیا رہا ہے، کل کینیڈا کی میں نے ایک ویڈیو دیکھی ہے، اس میں جس طرح سے یہ غیر مسلموں کے ساتھ کرتے ہیں نا یا پھر جو مسلمان ہیں ان کے ساتھ یہ کرتے ہیں، عیسائیوں کے ساتھ کرتے ہیں، بھارت کے اندر یہ انتہا پسند ہندو ان کو ہوٹ کر رہے ہوتے ہیں جہاں پہ وہ جا رہے ہوتے ہیں، خواتین کو، بزرگوں کو اور جگہ جگہ پہ ان کو جو ہے وہ تنگ کر رہے ہوتے ہیں۔ بالکل اسی طرح سے اب بھارتیوں کو کینیڈا کے اندر تنگ کیا جا رہا ہے اور ان کو اسی طرح سے ہوٹ کیا جاتا ہے کہ تم بیکاریوں کہاں سے آگے ہو، تمہارے پاس کیا وہاں پہ کوئی کام شام نہیں، اور اپنا جو بھی گندی حرکتیں بھارتیوں کی جانب سے کی جا رہی ہیں وہ ساری کی ساری انٹرنیشنل میڈیا پہ گورے خاص طور پہ زیادہ ہائی لائٹ کر رہے ہیں۔ کبھی یہ پیشاب کرتے ہوئے ایئرپورٹ کے اوپر نظر آتے ہیں، کبھی کسی بیچ کے اوپر علال ایران بیٹھے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو دنیا میں ناظرین اب ان کا گھنونا چہرہ پوری دنیا بے نقاب کر رہی ہے۔ یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اور اندرونی حالات ان کے اپنے کنٹرول میں نہیں ہے۔ الزامات جو ہے یہ پاکستان پہ لگائیں گے، کبھی کسی پہ لگائیں گے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔